चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर अरशद शरीफ शहीद की वालदा के साथ जो मुलाकात करने गए थे, अब उस मुलाकात का ड्रॉप सीन हो गया है और आसिम मुनीर शहीद अरशद शरीफ की वालदा के पास दरअसल क्या मंसूबा लेके गए थे, ये सामने आ गया। ये तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ रसीन हैदर मज़न। सबसे पहले आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहूँगा। मैं मोटरवे पे सफ़र कर रहा था, मुझे अचानक अपडेट आई और मैं यहाँ पे रुक गया। मैंने कहा कि बर वक्त आप तक ये अपडेट पहुँचाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कल जो वीलॉग मैंने किया था उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो शहीद अरशद शरीफ की वालदा के पास गए हैं और जो उस वक्त तक की इतलात थी उनके मुताबिक नए आने वाले आर्मी चीफ ने शहीद अरशद शरीफ की वालदा की कदम बोसी भी की और ये कहा कि आपका बेटा जो शहीद हुआ है वो मेरा भाई था और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि शहीद के जो कातिल हैं उनको उनका जो एक अंजाम है वहाँ तक पहुँचाऊँ, उनको सज़ा दिलवाऊँ। मेरी हद मुमकिन कोशिश है और मैं हर हद तक जाऊँगा उन्हें इंसाफ दिलवाने के लिए। लेकिन अब जो अपडेट्स आई हैं उन्होंने पूरी गेम ही बदल के रख दी है। मुझे नहीं पता कि इन अपडेट्स के ऊपर यकीन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि आसिम मुनीर साहब की अगर कोई इंटेंशन थी तो वो आसिम मुनीर साहब ही बता सकते हैं, लेकिन जो तफसीलात आई हैं वो थोड़ी सी जो है वो अनसेटिस्फाइड है, इसलिए मैं आपके साथ जो है वो शेयर कर रहा हूँ। अब आदिल राजा साहब हैं और आदिल राजा साहब का आपको पता है कि वो बैरून मुल्क बैठे हैं, एक सर्विसमैन हैं और बड़ी अंदर की खबर लाते हैं। उन्होंने ट्वीट किया है, जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस वक्त तकरीबन जो है वो 4:07 हो चुके हैं। इससे 37 मिनट पहले यानी 3:30 बजे ये ट्वीट किया और ये कहा कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर अरशद शरीफ शहीद की वालदा से मिलने उनके बेटे के कत्ल में नामजद मुलजिम ISI अफसर को साथ लेकर गए। अब यहाँ पे इन्होंने ये मेंशन नहीं किया कि वो कौन सा अफसर था जिसे वो साथ लेके गए, क्योंकि ISI में से 2 सेक्टर कमांडर्स हैं उनको नामजद किया गया है, 2 ब्रिगेडियर्स हैं उनको नामजद किया गया है, फिर जो है वो डर्टी हैरी जिसे कहा जाता है उसे भी नामजद किया गया है, फैसल नसीर को, और DG ISI जो हैं उनको भी नामजद किया गया था। अब इससे पहले इस ट्वीट से 1 घंटा पहले यानी 3 बजे जो उन्होंने ट्वीट किया, एक थ्रेड उन्होंने शेयर की, वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ, ज़रा सुनिएगा। वो उसमें कहते हैं कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की परसों शाम AFIC रावलपिंडी में शदीद अलालत के बाइस ज़ेरे इलाज अरशद शरीफ शहीद की वालदा से 1 घंटा तवील मुलाकात हुई, जहां उन्होंने अपने अदारों के दिफा में कोई कसर न छोड़ी। मगर अरशद शरीफ शहीद के ख़ानदान ने चुपते सवालात पूछे जिनका तसल्ली बख्श जवाब देना मुमकिन न था आसिम मुनीर साहब के लिए। फिर वो लिखते हैं कि अरशद शरीफ शहीद की वालदा को यकीन दिलाने की कोशिश की गई कि उन्हें गलत मालूमात पहुंचाई जा रही हैं और डर्टी हैरी पार्टी का अरशद शरीफ की शहादत से किसी तौर भी ताल्लुक नहीं। मगर अरशद शरीफ की वालदा और बच्चे ये बात मानने से इनकारी थे। आर्मी चीफ अपने साथ अहलिया के अलावा 2 खातीन और पर्सनल स्टाफ साथ लेकर गए और सब ने मिलकर अरशद शरीफ शहीद की वालदा को अरशद शरीफ के दिलेर और बच्चे मानने से इनकारी थे। और फिर वो लिखते हैं कि सब ने मिलकर अरशद शरीफ शहीद की वालदा को घेरा डाला, मगर अरशद शरीफ शहीद की दिलेर औलाद आगे से डटी रही। यानी उनके जो बच्चे हैं वो भी डटे रहे इस बात के ऊपर कि नहीं, हम आपकी बात मानने को तैयार नहीं है कि आप अगर ये कह रहे हैं कि आपके साथ जो अफसर यहाँ पे आया है उसका हमारे बाबा की शहादत के साथ जो है वो कोई ताल्लुक नहीं है। फिर वो लिखते हैं कि अगले दिन सदर आरिफ अलवी ने भी मिलने की कोशिश की, मगर उन्हें मुलाकात की इजाज़त ना मिल पाई। जनरल आसिम मुनीर हर हाल में बाजवाई बाकियात का दिफा करते रहे। अब ज़रा जो इन्होंने थ्रेड शेयर किया उसका थोड़ा सा एनालिसिस कर लेते हैं और आप ज़रा यहाँ पे ये देखें कि अगर आसिम मुनीर इस कैपेसिटी में गए हैं कि वो इस अदारे के नए आर्मी चीफ हैं, सरबराह हैं, और इस वक्त जो अरशद शरीफ की फैमिली है या पाकिस्तानी अवाम है वो अरशद शरीफ के कत्ल का जो आप कह लें कि पूरे का पूरा इल्ज़ाम है वो चंद शख्सियात पे दे रहे हैं जिनका ताल्लुक उसी अदारे के साथ है। अब अगर वो बतौर आर्मी चीफ और बतौर उस अदारे के सरबराह अपने अदारे को क्लियर करवाने गए तो मैं ये समझता हूँ कि उसके अंदर कोई हर्ज नहीं है कि मेरा अदारा है और इसके ऊपर बिला वजह तनकीद हो रही है, कुछ लोगों की गलती की वजह से पूरा अदारा अगर उसके ऊपर ब्लेम आ रहा है
تو اس کو کلیئر کرنا چاہیے جا کے کہ جی آپ کے ساتھ یہ ادارہ کھڑا ہے. اگر یہ لوگ بیچ میں ملوث نکلتے ہیں تو میں انہیں کیفر کردار تک پہنچاؤں گا. یہاں تک کسی بھی پاکستانی کو میرے خیال میں کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. اگر عادل راجہ صاحب کو کوئی مسئلہ ہے تو پھر ان کا شاید کوئی پرسنل گرج ہو سکتا ہے آرمی چیف کے ساتھ, لیکن یہاں تک میں اگر سمجھتا ہوں کہ کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. دوسری بات پہ آ جاتے ہیں جو وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک افسر کو ساتھ لے کے گئے جو اس پورے کے پورے واقعے کے اندر ملوث تھا, اور ان کے ٹویٹ سے یہ لگ رہا ہے کہ شاید وہ جنرل فیصل نصیر کے بارے میں بات کر رہے ہیں. تو اگر فیصل نصیر صاحب اپنے آپ کو اس کے اندر انوالو نہیں سمجھتے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں اس کے اندر انوالو نہیں ہوں, اور اگر وہ اپولوجی کرنے گئے ہیں وہاں پہ, اگر وہ یہ بات کرنے گئے ہیں کہ آپ جہاں پہ جس جگہ پہ مجھے لے کے جانا چاہتے ہیں میں جانا چاہتا ہوں, میں آپ کے سامنے اپنے آپ کو رکھنا چاہتا ہوں, میں آپ کے بیٹے کے جو شہادت ہے اس کے اندر ملوث نہیں ہوں, تو اگر وہ جسٹیفیکیشن دینے گئے تو ٹھیک ہے, ان کا جانا بنتا ہے جسٹیفیکیشن دینے کا, کیونکہ اس پورے کے پورے معاملے کا جو الزام ہے ان کے سر پہ آ رہا ہے. اب بات یہ رہ گئی کہ کیا آیا آرمی چیف نے یا اس افسر نے جس کا بھی نام لیا جا رہا ہے, اس نے جا کے ارشد شریف شہید کی والدہ کو یہ کہا کہ آپ یہ کیس واپس لے لیں, یا آپ جن کا اوپر الزام لگا رہی ہیں ان کے نام واپس لے لیں. اگر یہ بات آرمی چیف کی طرف سے نہیں کی گئی تو پھر ان کی نیک نیتی کے اوپر شک نہیں کیا جا سکتا. ہاں, اگر انہوں نے یہ بات کی ہے کہ جی آپ ان کے نام واپس لے لیں, آپ ان کے ساتھ صلح صفائی کر لیں, اور آپ بیان دے دیں کہ آپ کے پیچھے جو ہے وہ ARY ہے یا عمران خان ہے جو اس وقت اس میڈیا کے ذریعے ایک پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو پھر ظاہری بات ہے کہ یہ بات غلط ہے. اور نئے آنے والے آرمی چیف کے حوالے سے اور ایک ادارے کے نئے آنے والے سربراہ کے حوالے سے چیز غلط ہوتی, میں محسوس کرتا ہوں کہ انہیں جا کے اس طریقے سے ڈیفینڈ نہیں کرنا چاہیے اور اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے. ہاں, ادارے کو ضرور ڈیفینڈ کریں, ادارے کی ساکھ کو بحال کرنے کے لیے کام ضرور کریں, اور کر بھی رہے ہیں. جس طریقے سے اپڈیٹس آ رہی ہیں DGI SPR کی جانب سے, وہ بھی قابل تحسین ہیں, خوش آئند چیزیں ہیں کہ واقعی کوئی افسر اب عوام پاکستان اور افواج پاکستان کے درمیان ایک جو خلیج پیدا ہو چکا ہے اسے کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن دوبارہ وہی بات کروں گا کہ جو الزامات آج عادل راجہ صاحب کی طرف سے لگائے گئے یا عادل راجہ صاحب کی طرف سے جو سٹوری بریک کی گئی ہے, اگر وہ سٹوری ٹھیک ہے, اور اگر کیونکہ میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ اب وہ وہاں کس نیت سے گئے تھے, نیتوں سے صرف خدا کی ذات واقف ہے, ہم نیتوں سے واقف نہیں ہو سکتے, ہم انسان ہیں. تو اس کے اوپر جو ہے وہ تھوڑا سا صبر کر لینا چاہیے, دیکھ لینا چاہیے کہ ان کی دراصل نیت کیا تھی. اگر وہ واقعی مخلص ہو کے گئے تھے, اگر وہ واقعی شہید ارشد شریف کے قاتلوں کو انجام تک پہنچانا چاہتے ہیں, ان کے منطقی انجام تک, تو پھر ان کی تعریف بھی بنتی ہے اور ان کے کام کو جو ہے وہ سراہنا بھی چاہیے, تاکہ اس طرح کے آگے بھی جو ہے وہ کام ہمیں ہوتے ہوئے نظر آتے رہیں. اس ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے, جیسے ہی مزید تفصیلات آتی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیے, اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے, وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے. اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.